बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अदालती फारूकी में एक ईमान अफरोज वाक़या पेश आया है जो दोस्तों बहुत ही दिलचस्प वाक़या था। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की अदालत आलिया में एक मुकदमा पेश हुआ। वो खूबसूरत नौजवान एक नौजवान को पकड़कर जो दो दोस्त हाजिर हुए और फरियाद की, ए अमीरुल मोमिनीन, उस नौजवान ने हमारे बूढ़े बाप को कत्ल कर दिया है। इस जालिम कातिल से हमारा हक दिलवाइए। आपने दावा सुनने के बाद मुलजिम की तरफ देखा और दरियाफ्त फरमाया कि तू अपनी सफाई में क्या कहता है मेरे प्यारे दोस्त। तो मुलजिम ने अर्ज किया, हाँ अमीरुल मोमिनीन, ये जुर्म वाकई मुझसे सादर हुआ है। मैंने जोर से एक पत्थर उसे मारा था। तो मेरे प्यारे दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर कर दिया करो और दीन इस्लाम की बातें दिल से सुना करो। ये कोई बनगढ़ंत कहानी नहीं हम आपको सुनाते मेरे नाजरीनों, क्योंकि वैसे वीडियो पे भी आप अपना टाइम ज़ाया करते हो, क्योंकि दुनिया के वीडियो देखते हो, लेकिन अपने दीन की बात से सुनने से आपको शायद कुछ सीख मिल जाए, कोई आखिरत संवर जाए। तो दोस्तों, जब उसने बोला कि हाँ मैंने उसे पत्थर मारा था और वो हलाक हो गया, तो फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, गोया तू अपने जुर्म का इकरार करता है। मुलजिम, हाँ अमीरुल मोमिनीन, ये जुर्म वाकई मुझसे सादर हुआ है। आपने फरमाया, फिर तुम पर कसास लाजिम हो गया है और उसके ओज तुम्हें कत्ल किया जाएगा। मुलजिम ने जवाब दिया, आका मुझे आपके हुक्म और शरीयत मुतहरा के फितवे से इनकार नहीं, अलबत्ता मैं एक गुजारिश करना चाहता हूँ। इरशाद हुआ, बयान करो। अर्ज की, 3 दिन की मोहलत चाहता हूँ। 3 दिन बाद हाजिर खिदमत हो जाऊँगा। अजीम कायद ने कुछ देर सर झुकाकर सोचा, गौर के बाद सर ऊपर उठाया और फरमाया, अच्छा कौन जामिन होगा, यानी कि कौन गारंटी लेगा, कौन जिम्मेदार होगा कि तुम वाकई वादा को एफा करने के लिए, यानी कि मुकम्मल वादा पूरा करने के लिए तीसरे दिन अदालत में हाजिर हो जाओगे, तो खून का बदला खून से दोगे। उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के उस इरशाद पर उस जवान राना, जो इसका नाम राना, ने पुरउम्मीद नज़रों से हाजिरीन मजलिस का जायज़ा के बाद हजरत अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला के मतदीन पुरनूर चेहरे पर निगाहें काढ़ते हुए इरशाद करके कहा, ये मेरी जमानत दे देंगे। खलीफाए रसूल ने उनसे दरियाफ्त फरमाया तो उन्होंने कहा, बेशक मैं जमानत दूंगा और दे दूंगा कि नौजवान 3 दिन बाद तकमील कसास के लिए अदालत में हाजिर हो जाएगा। इस जमानत के बदले बाद मुलजिम को छोड़ दिया जाएगा। ये एक सहाबा इकराम ने जो उसकी जमानत ले ली। तो 2 दिन गुजर गए और तीसरा दिन आ गया। जलीलुल कदर साहबा और मशीरान खिलाफत दरबार में जमा हुए। दोनों मदई भी आ गए, जो जिसका बाप का कत्ल हुआ था। हजरत अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी आ गए और मुलजिम का बेकरारी से इंतज़ार होने लगा। जो वक्त गुजरता जा रहा था, साहबा किराम का सर का पारा टेंशन बढ़ती जा रही थी, क्योंकि मुलजिम अभी तक नहीं पहुंचा था और वक्त करीब आ रहा था और साहबा को अबू ज़र की नस्बत परेशानी होने लगी। 1-2 मरतबा मदियों ने, जो अदालत में मौजूद थे, मदियों ने भी दरियाफ्त किया, मगर उन्होंने दोस्तों हर मर्तबा यही जवाब दिया कि
اگر تین یوم گزر گئے اور ملزم نہ آیا تو میں اپنی ضمانت پوری کروں گا، یعنی کہ میں اپنے آپ کو ہی آپ کے حوالے کر دوں گا، جو چاہے دل میں آپ کر لینا، پریشانی کی کوئی بات نہیں۔ تمام عدالت میں سوم شام بڑی چرچے ہو رہے ہیں کہ وہ تو آیا نہیں، وعدہ پورا نہیں کیا۔ جب حاضر بن پریشانی کی انتہا پر پہنچ گئے اور دہلا دینے والے انجام کے تصور سے سہم گئے کہ اچانک ایک طرف سے ملزم دربار میں آ کر حاضر ہوا۔ اس کا جسم پسینے سے سرابور تھا دوستو، تر تھا، پسینے سے بالکل تر تھا۔ اس ملزم کا چہرے پر وہ جم چکی تھی، گرد جم چکی تھی، بہت گندگی تھی، مسلسل بھاگنے سے اس کا سانس پھول گئی تھی۔ اس نے آتے ہی سلام کیا، لیکن یہاں پہ سب کے سب لوگ پریشان حال میں کہ کیا ہوا، وہ آیا نہیں، سب انتظار میں ہیں میرے دوستو کہ وہ کیسے کہاں پہ رہ گیا۔ لیکن جیسے ہی وہ اچانک آیا، سلام کیا اور عرض کی، اللہ تعالیٰ کا جو حکم ہے بجا لایا جائے۔ امانت کی سپردگی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دریافت کرنے پر ملزم نے بتایا کہ میں ایک امانت والے کے سپرد کرنے گیا تھا۔ واقعہ یوں ہے کہ میرا ایک چھوٹا بھائی ہے، یہ ملزم اپنی جو دیر ہونے کا جو سبب بتا رہا ہے، تو والد فوت ہو گیا، موت سے پہلے اس نے میرے پاس میرے چھوٹے بھائی کے لیے کچھ سونا رکھا تھا اور وصیت کی تھی کہ جب وہ جوان ہو جائے تو اس کے سپرد کر دینا۔ میں وہ سونا جو کچھ پیسے جواہرات تھے ایک جگہ رکھ آیا تھا جس کا مجھے ہی علم تھا، اس لیے میں وہ سونا جو پیسے جواہرات تھے اس کے سپرد اس کے حوالے کرنے گیا تھا۔ الحمدللہ میں نے امانت اس کے سپرد کر دی جس کی وہ تھی۔ امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ آپ نے اس کی ضمانت کیوں دی تھی، کیا یہ آپ کا واقعہ واقف تھا؟ انہوں نے کہا کہ میرا اس سے کوئی تعلق نہ تھا، صرف یہ بات تھی کہ جب اس نے پر امید نگاہوں سے میری طرف دیکھا تو مجھے خیال آیا کہ اگر بڑے مجمع میں بھی میں اس کی ضمانت نہ دوں تو کل قیامت کے دن رب العزت کے سامنے شرمندہ ہونا پڑے گا کہ اتنے آدمیوں میں سے کوئی بھی اس کا ضامن، اس کا ذمہ دار، اس کا گارنٹر نہ بن سکا۔ اس لیے میں نے اس کی ضمانت دی تھی، یہی سوچ کے کیونکہ کل قیامت کے دن مجھے اللہ کے یہاں پکڑ ہو جاتی، اس لیے میں نے اس قیدی کی ضمانت دی، کیونکہ میں تو اس کو جانتا بھی نہیں تھا، اس لیے مجھے ضمانت دینی پڑی۔ تو حالانکہ میں اسے بالکل نہ جانتا تھا، نہ مجھے یہ معلوم ہے کہ یہ کہاں رہتا ہے، بس اس کی ظاہری شرافت نے مجھے یقین دلا دیا تھا کہ وعدہ کا پکا ہے، کیونکہ اور میں نے ضمانت دے دی۔ یہ بات سن کر حاضرین محفل عشق آلود ہو گئے۔ مدعیوں نے التجا کی، جو کہ وہ جس کا باپ کو قتل کر دیا تھا، انہوں نے التجا کی، درخواست کی، اے امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ہم نے اپنے باپ کا خون معاف کر دیا ہے، کیونکہ جو اتنا نیک انسان ہو اور وہ وعدے کا پکا ہو، اس سے چلو غلطی ہو گئی، لیکن ہم اپنے باپ کا خون معاف کرتے ہیں، اسے معاف کر دیا جائے۔ تو اس طرح سے دوستو یہ ہوتی ہے ایمان کی جو حفاظت ہوتی ہے، ایمان کا پکا ہوتا ہے۔ اسی طرح ہر کسی انسان کو ایمان کا پکا رہنا چاہیے، وعدے کا پکا رہنا چاہیے، کیونکہ جب تک ایمان پکا نہیں ہوگا میرے پیارے دوستو، کسی بھی طرح کہیں پہ بھی آپ لوگ کامیاب نہ ہو جاؤ گے۔ یہی سب سے بڑا ایمان ہوتا ہے دوستو، سچ اور حقیقت اور امانت کسی کا بھی رکھنی نہیں چاہیے۔ تو میرے پیارے ناظرینوں، ہم سبھی بھائیوں کو یہ سب کچھ سمجھنا چاہیے کہ اللہ تعالی ہم سب کے اعمال اخلاق بہت بہتر بنائے، اللہ تعالی ہم سب پہ اپنی رحمت برسائے، آمین ثم